अस्सलाम वालेकुम। आज हम लड़कियों की तरफ से घर से भागकर शादी करने के मौजू पर बात करेंगे और साथ ही उन मसाइल पर भी बात करेंगे जिनका बाद में ऐसी लड़कियों को सामना करना पड़ता है। असल में घर से भागकर शादी करने के पीछे बहुत सारे अवामिल होते हैं, लेकिन आम तौर पर हमारे एक्सपीरियंस में जो बात आई है वो यही है कि लड़कियां और लड़के जहां पर इनकी आपस में ज़्यादा इंटरेक्शन के चांसेस होते हैं, राब्ते के ज़्यादा चांसेस होते हैं, वो मोबाइल फ़ोन हो सकता है, वो सोशल मीडिया हो सकता है, वो स्कूल और कॉलेजेस भी हो सकते हैं, एकेडमीज़ हो सकती हैं जहां पर आजकल एक को एजुकेशन की वबा फैली हुई है। तो ये वो सोर्सेज हैं जहाँ से लड़के और लड़की की आपस में क्लोजनेस होती है, आपस में राब्ता बनता है और फिर उनको एक दूसरे का स्टाइल पसंद आता है, बातें बातें करने का अंदाज पसंद आता है, एक दूसरे के क्लोज होते हैं। और जब लड़का जो है वो लड़की से ये कहता है कि तुम बहुत खूबसूरत हो, दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की हो और तुम्हारे बाल बहुत अच्छे हैं, तुम्हारा स्टाइल बहुत अच्छा है, तो लड़कियाँ औरत होने के नाते चूँकि वो अपनी तारीफ को पसंद करती हैं, ये भी उनकी एक वीक पॉइंट है उनकी पर्सनैलिटी का। और इस तरह वो लड़कियां अपनी तारीफ जब वो सुनती हैं लड़के के मुंह से, तो वो अपने बहन भाइयों को, अपने वालदेन को, अपने घर को, अपने ख़ानदान की इज़्ज़त और नामूस को फरामोश कर देती हैं। वो लड़के के चक्कर में पड़ जाती हैं जो उनको गलत किस्म की और झूठे और अपना ख्वाब दिखा रहा होता है, झूठी बातें कर रहा होता है मोहब्बत की। तो बिल आखिर लड़का जो है वो उनको मजबूर करता है कि वो घर से बाहर निकले। तो इसके लिए लड़का उसको एक प्लान देता है जिसके तहत घर लड़की घर से बाहर निकलती है। वो अब लड़के के पास आती है जहाँ पे उसका कोई दोस्त या उसका कोई रिश्तेदार उनका इंतज़ार कर रहे होते हैं। फिर वो उस लड़की को लेकर के किसी वकील साहब के चैम्बर में आ जाते हैं और समझा ये जाता है कि अब उनकी जो है कोई कोर्ट मैरिज होने लगी है। हालाँकि कोर्ट मैरिज का कोई कानून नहीं है, कोर्ट मैरिज का कानून में कोई तसव्वुर नहीं है। लड़का और लड़की जो है वो ये सोच करके कि हमारी कोई कोर्ट मैरिज होने लगी है, वो वहाँ पे फिर वो निकाह कहाँ आता है, वही जो एक तरीक़ाकार है कि वो कुछ आयतें पढ़ी जाती हैं और जनाब उसके बाद वो हक़ महर थोड़ा बहुत लिखा जाता है। और उसके बाद अब सूरत हाल ये होती है कि चूँकि लड़के के कोई फाइनेंशियल सोर्सेज़ इतने स्ट्रॉन्ग नहीं होते, तो वो फिर क्या करता है कि वो उस लड़की को जिससे उसने अभी अपना सो कॉल्ड नाम नेहाद कोर्ट मैरिज की होती है, उसको लेकर के वो या तो किसी अपने दोस्त के घर चला जाता है या अपनी किसी दूर दराज के रिश्तेदार के घर चला जाता है, वहाँ पर लड़की को रखता है। और फिर उसके बाद ये भी सूरत हाल बनती है कि उस लड़की की तरफ से 22 से 22 बी जो है वो उसकी पिटिशन फाइल की जाती है कि मुझे किसी ने अगवा नहीं किया, मैंने अपनी मर्जी से शादी की है। और या फिर जो है वो इस्तगासा फाइल कर दिया जाता है लड़की की तरफ से। तो ये सारा कुछ असल में लड़का अपनी स्किन को सेव करने के लिए कर रहा होता है, क्योंकि उसको खतरा होता है कि हो सकता है लड़की के खानदान वाले वालदेन बहन भाई जो भी हैं, वो हो सकता है कि उसके खिलाफ कोई एफआईआर करवा दें। तो वो पुलिस के चक्कर से बचने के लिए फिर लड़का उसके मुख्तलिफ अदालतों में बयान वगैरह करवा रहा होता है या पिटिशन वगैरह फाइल कर रहा होता है। अब जो नेक्स्ट इसका जो फेज शुरू होता है वो होता है कि अब लड़की को एक सेपरेट घर में कैसे रखा जाए, क्योंकि लड़के को ये मालूम होता है कि उसके वालदेन या उसके बहन भाई या उसके ख़ानदान वाले इस लड़की को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। क्योंकि मुआशरती सूरत हाल हमारी ऐसी है कि घर से भागकर शादी करने वाली लड़कियों को लड़के के ख़ानदान वाले, उसके वालदेन बहन भाई, दीगर जो उसके होते हैं रिश्तेदार, वो उस लड़की को एक्सेप्ट नहीं करते। लेकिन लड़की जब घर से भाग रही होती है तो उस वक़्त वो ये नहीं समझती कि ये किस सूरत-हाल से उसको गुज़रना पड़ेगा। तो वो बस उसकी लड़के की झूठी किस्म की चिकनी-चुपड़ी बातों में आ जाती है, मोहब्बत के डायलॉग का शिकार हो जाती है। अब यहाँ पे सूरत-हाल ये बनती है कि लड़का फिर इस काबिल भी नहीं होता कि वो उसको मेंटेन कर सके। वो कभी किसी के अपना दर पे ले जाता है लड़की को, कभी किसी रिश्तेदार के पास, दोस्त के पास ले जाता है। और इतना उसके पास सोर्सेज़ भी नहीं होते कि वो खुद से उस लड़की के लिए कोई किराए का मकान ले ले या कोई इस तरह के अपना कोई जॉब करे इस तरह की कि वो लड़की को मेंटेन कर सके।
اس طرح پھر لڑکی جو ہے وہ در بدر کا شکار ہو جاتی ہے، وہ یہ سمجھتی ہے کہ وہ اب نہ تو اپنے والدین کے پاس جا سکتی ہے کیونکہ ان کی عزت ناموس برباد کر کے وہ آ گئی ہوتی ہے، اور نہ ہی لڑکے کے والدین کے گھر جا سکتی ہے کیونکہ لڑکے کے خاندان والے بھی اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہوتے۔ تو اس طرح سے یہ ایک ایسا فیز شروع ہوتا ہے جس میں آہستہ آہستہ لڑکے اور لڑکی کے درمیان آپس میں جو ہے وہ تکرار شروع ہوتی ہے، جھگڑا شروع ہو جاتا ہے چھوٹی چھوٹی باتوں پہ۔ تب لڑکی جو ہے وہ اس کو یہ اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ اس نے ایک بہت ہی اپنی زندگی کے بارے میں بہت ہی غلط فیصلہ کیا ہے۔ اب اس کے پاس کوئی چارہ نہیں ہوتا کہ وہ لڑکا جیسے بھی جو ہے اس کو رکھے تو وہ رہے، وہ یعنی جو اس نے خواب دیکھے ہوتے ہیں لڑکے ساتھ زندگی گزارنے کے، وہ سارے چکنا چور ہو جاتے ہیں۔ تب پھر لڑکا آہستہ آہستہ اس کے مائنڈ میں یہ بات آنے لگتی ہے کہ میں اب اس لڑکی سے جان چھڑاؤں۔ تو جان چھڑانے کے لیے پھر وہ اس لڑکی کو کے ساتھ بدتمیزی کرتا ہے، مار پیٹ کرتا ہے۔ ہم نے یہ جو ہے ہمارے ایکسپیرینس میں یہ بات بھی آئی ہے کہ پھر لڑکا لڑکی کو طلاق دے دیتا ہے۔ اس میں ایک پہلو یہ بھی ہے کہ جو لڑکی کے والدین ہوتے ہیں، لڑکی کے کوئی عزیز رشتہ دار ہوتے ہیں، وہ لڑکے کے خلاف ایف آئی آر بھی کروا دیتے ہیں، اور وہ ایک نیا جو ہے وہ ایک ٹسل شروع ہو جاتی ہے۔ پولیس جو ہے وہ اپنا اس کے لیے ایک دہاڑی لگانے کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ تو اس طرح سے ایک نئی جو ہے وہ اپنا ایک قانونی جنگ بھی اس میں شروع ہو جاتی ہے، تو جس سے بالآخر لڑکا اور لڑکی دونوں تنگ آ جاتے ہیں۔ ہمارے اپنے جو ایکسپیرینس میں یہ بات آئی ہے کہ عام طور پر لڑکے ایسی لڑکیوں کو طلاق دے کے غائب ہو جاتے ہیں، یا پھر وہ اپنے کسی دوست یا کسی رشتہ دار کے ہاتھ میں پکڑا دیتے ہیں اس لڑکی کو، جو اس کو پھر اپنے طور پہ اس کو ریپ کرتے ہیں لڑکیوں کو، یا پھر لڑکیاں جو ہے وہ ان کو ہم نے یہ بھی جو ہمارے ایکسپیرینس میں آیا ہے، کیونکہ ہم لائرز ہیں، ہمارے ایکسپیرینس میں بہت سارے اس طرح کے کیسز آتے ہیں، تو ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ بعض اوقات ایسی لڑکیاں جو ہیں وہ پھر ان کو فروخت کر دیا جاتا ہے نائکاؤں کے پاس، دلالوں کے پاس، وہ جو ان کو پھر آگے جو ہے وہ چکلوں میں، یا پھر بعض دفعہ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ لڑکیوں کو دبئی وغیرہ میں سمگل کر دیا جاتا ہے، یعنی لڑکی کی زندگی تباہ و برباد ہو جاتی ہے جب وہ یہ ایک اپنی زندگی کا غلط فیصلہ کرتی ہے گھر سے بھاگ کر شادی کرنے کا۔ تو میں ان خواتین کو، لڑکیوں کو یہ مشورہ دینا چاہتا ہوں کہ پلیز، سب سے پہلے آپ کی اپنی لائف ہے، اس کے بعد آپ کے والدین ہیں، آپ کے بہن بھائی ہیں، آپ کا خاندان ہے، اس کی عزت اور ناموس ہے۔ اپنی عزت و ناموس کی حفاظت کیجئے، اپنے خاندان، اپنے والدین کی عزت و ناموس کی حفاظت کیجئے۔ یہ جو گھر سے بھاگ کر شادی کرنے کا جو فیصلہ ہے، یہ آپ بالکل اس بات کو یقین کر لیجئے کہ یہ بالکل غلط فیصلہ ہوتا ہے، اس کے بہت ہی خطرناک نتائج برآمد ہوتے ہیں۔ بعض دفعہ تو جو لڑکی کے والدین ہوتے ہیں وہ تو لڑکی کو ویسے ہی جان سے مار دیتے ہیں، لڑکے کو بھی جان سے مار دیتے ہیں۔ اس طرح کی بھی جو ہے وہ آپ نے ٹی وی میں، اخبارات میں، سوشل میڈیا پہ سٹوریز پڑھی ہوں گی۔ لیکن اگر یہ نہ بھی ہو تو بہرحال ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اس طرح کی شادیاں جو ہیں وہ 2-3 مہینے سے زیادہ نہیں چلتی۔ تو میں جو ہے وہ ذاتی طور پہ یہی جو ہے مشورہ دوں گا کہ پلیز آپ اپنی لائف کو دیکھیں۔ آپ جو اگر کوئی ایجوکیشن لے رہی ہیں، آپ وہ ایجوکیشن کمپلیٹ کریں، اپنے آپ کو میچیور کریں، اور اگر آپ ایجوکیشن نہیں لے رہی تو کم از کم کوئی ہنر سیکھیں جو آپ کے زندگی میں آپ کے کام آئے۔ اگر آپ نے پسند کی شادی کا فیصلہ کرنا ہے تو اپنے والدین کو اس میں شامل کریں، جو اب لڑکے کے تمام معاملات کو دیکھیں گے، اس کے خاندان والوں کو دیکھیں گے کہ، اور وہ یہ اس بات کو جو ہے وہ ریئلائز کریں گے کہ کیا وہ لڑکا آپ کے قابل بھی ہے کہ نہیں، کیا اس کا خاندان آپ کے خاندان کے قابل بھی ہے کہ نہیں۔ پلیز آپ اگر آپ کے مائنڈ میں ہے کہ ہم گھر سے نکلیں گی اور ہم شادی کر لیں گی اور ہماری لائف جو ہے بڑی اچھی گزرے گی، آپ اگر اس طرح کے خواب دیکھ رہی ہیں تو یہ سب غلط ہے، جھوٹ ہے۔ اس میں سراسر آپ کے لیے مشکلات ہیں، مسائل ہیں۔ یہ جو محبت کے ڈائلاگ ہیں، اور تم بڑی اچھی لگ رہی ہو، بڑی خوبصورت ہو، میں تمہارے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا، یہ ساری فضول جھوٹ کی باتیں ہیں۔ پلیز ان جھوٹی باتوں پر اپنی اور اپنے خاندان کی عزت کو جو ہے وہ برباد نہ کریں۔ السلام علیکم۔